बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के लिए, उनके ख़ानदान के लिए, उनकी पार्टी के लिए बहुत ही बुरी खबर है, क्योंकि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की इज़्ज़त तो गई थी, अब जो जाली और ज़बरदस्ती की जीत है वो भी जा रही है। अब हकीकत सामने आने वाली है और ये ख़बर दी है नजम सेठी साहब ने, और उन्होंने अपने प्रोग्राम में ये बात कही है कि जी मियाँ नवाज़ शरीफ की सीट और ओन चौधरी, ये दो सीट्स हैं जो फारिग हो रही हैं। अब वो ये कह रहे हैं कि इसमें ओन चौधरी के हवाले से तो कोई बड़ा ये नहीं कह सकते अपसेट, इसलिए कि उनका कोई आगे पीछे है ही नहीं, उनकी कोई सियासी कदकाठ है ही नहीं, और हारे तो वो हुए ही थे। अब ज़बरदस्ती उनको जितवाया गया, तो अब सलमान राजा साहब वैसे भी वकील हैं, जिस तरह हर प्लेटफॉर्म पर वो बात कर रहे हैं, तो ये जब रिवर्स होगी तो ओन चौधरी का नुकसान नून लीग के लिए इतना बड़ा नुकसान नहीं है। और सियासी तौर पर भी आप देखें, ओन चौधरी की कोई बेस ही नहीं है। वो जहाँ से आए थे, यानी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बनी थी, उनके तो सरबराही चले गए, और अब उनका पता है कि उन्होंने तो हमेशा के लिए सियासत को ही छोड़ दिया जहांगीर खान तरीन ने। तो ओन चौधरी तो फारिग है, उनकी कोई हैसियत नहीं, कोई औकात नहीं, कोई मसला नहीं। लेकिन मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की ये जो सीट वापस होने जा रही है, जो उनको ज़बरदस्ती जितवाई गई थी, एक कैंसर की सर्वाइवर और एक डॉक्टर जो कि जेल में हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, एक बूढ़ी खातून, उनसे और हारे भी किस तरह कि उन्होंने कोई कैंपेन नहीं की। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा ने कोई कैंपेन नहीं कर सकी, तो जेल में थी। और एक तो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने जिस तरह सारा इस्तेमाल किया, सरकारी इस्तेमाल, सारा सरकारी प्रोटोकॉल, अरबों रुपया लगाया, इश्तिहारों पर अलग लगाया कि जी प्राइम मिनिस्टर बन रहे हैं, वो इश्तिहार अलग, और लाहौर में, गढ़ में अरबों रुपया लगाया, जहाँ से वो तसव्वुर नहीं कर सकते थे, जहाँ से वो हार गए हैं। अब नजम सेठी साहब कह रहे हैं कि ये सीट अब वापस होने जा रही है, क्योंकि इतना बड़ा ये ब्लंडर है। जिस तरह से आपने देखा फॉर्म 45 वो अपलोड किए गए, उनमें जो 2 नंबरियां सामने आई हैं, उसका ऑडिट हो रहा है, तो वो तो चीज़ रिवर्स होने जा रही है। नजम सेठी साहब ने बता दिया है, नवाज शरीफ साहब की सीट भी गई और ओन चौधरी की गई, ये उन्होंने बता दिया है, और ये वाज़ेह तौर पर वो कह रहे हैं। अब वो अपनी तरफ से पक्की खबर दे रहे हैं। दूसरी तरफ देखिए राना सनाउल्लाह साहब के साथ क्या हो गया है, और अब वो मोहसिन नकवी साहब वाला मामला खटाई में पड़ता नजर आ रहा है कि उनको सेनेट पे जितवा कर फिर उनको वज़ीर दाखिला लगाया जाना है। लेकिन अब मामला ये हुआ है कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब फिर वही बातें कर रहे हैं कि नहीं, थोड़ा सा इधर उधर की बात, और शहबाज शरीफ को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि जी मान जाएं, पहले तो चले थोड़ी बहुत ये मामला था कि हमारे पास सीटें होती थी, हम जीत कर आते थे, तो फिर हम कोई बात कर सकते थे, कोई कर सकते थे। अब तो हम हारे हुए हैं, हमें तो ज़बरदस्ती जितवाया गया है, तो हम कोई नखरा नहीं कर सकते। अब मोहसिन नकवी को हमें करना पड़ेगा सपोर्ट। दूसरी तरफ राना सनाउल्लाह साहब जो हैं वो बड़े परेशान हैं, बड़े उदास हैं, और ये ख़बर दी है जनाब जुनैद सलीम साहब ने, और वो ये कह रहे हैं कि राना सनाउल्लाह साहब अपना हल्का तो हारे ही हारे, अब तो दिल भी हार बैठे हैं, और वो जाना चाहते थे हलफ बर्दारी की तकरीब में, लेकिन उनको बताया गया कि जी आपको तो बुलाया ही नहीं गया। शहबाज शरीफ साहब जब वज़ीर-ए-आज़म बनाए गए हैं फॉर्म 47 के ज़रिए, ये हुकूमत बनाई गई है, तो उसमें जब हलफ बर्दारी में शिरकत के लिए राना सनाउल्लाह से रब्ता किया, तो यानी राना सनाउल्लाह ने रब्ता किया, तो उनको बताया गया जी आपका नाम मेहमानों की लिस्ट से निकाल दिया गया है। अब ये सुनकर राना सनाउल्लाह साहब इतने अफसरदा हुए, इतने परेशान हुए, इतने दुखी हुए कि वो अब इस्लामाबाद का घर छोड़कर लाहौर वाले घर में आ गए हैं, वहाँ पर वो रहने लग गए हैं, और अलग थलग हो गए, बिल्कुल खामोश हो गए हैं, कोई एक्टिविटी नहीं। आप उनको अब चैनल्स पे भी उस तरह गरजते बरसते नहीं देख रहे, कोई आप उनकी बातें नहीं सुन रहे, कोई बयानात उस तरह से नहीं सुन रहे, बस कहीं कहीं वो आ जाते हैं। अब एक और उनके ऊपर जो ये कहें कि क़यामत गुजर रही है, वो ये कि अब तो सेनेट भी सीट जो है उनको नहीं दी जा रही, और अब उनको सेनेट के उम्मीदवार के तौर पर भी नहीं लाया जा रहा। आप अंदाज़ा लगाइए कहाँ जाकर मामला गिरा है। और इसके साथ साथ अब ये बताया जा रहा है जुनैद सलीम साहब की तरफ से कि यही वजह है, एक तो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब कहीं नज़र नहीं आते, वो जो इत्तेहादों की मीटिंग हो वहाँ नज़र नहीं आते, उनकी एक्टिविटी उस तरह से नहीं है, उनको साइडलाइन कर दिया गया है। और वैसी बड़ी बेइज्जती की बात है कि एक शख्स वज़ीर-ए-आज़म रह चुका हो, अब वो एक बिल्कुल सिर्फ MNA है, और ना कोई कभी ना है, ना कुछ है, कुछ भी नहीं, बस MNA, वो भी ज़बरदस्ती की जीत, और वो भी वापस हो रही है, तो क्या रह गई इज़्ज़त। तो लिहाजा वो कौमी असम्बली में भी क्या जाएंगे। और लोग मिसाल देते हैं कि जी वो लगारी साहब थे, वो जब सदर रहे और उसके बाद फिर MNA बने, तो उनसे कोई हाथ भी नहीं मिलाता था। तो ये मियाँ नवाज़ शरीफ साहब अब बिल्कुल साइडलाइन हो चुके हैं, उनको पता चल चुका है कि जिस तरह उनकी हुकूमत बनवाई गई है, उनको क्या कोई पूछेगा। जिसने भी पूछना है, जिसने भी कोई चीज़ लेनी है, कोई वजारत लेनी है, वो बात कहीं और जाकर करेगा।
اور وہاں نواز شریف صاحب اگر کرنے کی کوشش کرتے ہیں جی محسن نقوی تو نہیں ہے وہ، تو پھر آپ دیکھتے ہیں ان حلقوں کے قریب جو لوگ ہیں وہ اب بولنا شروع ہو گئے ہیں، وہ مریم صاحبہ کے خلاف بول رہے ہیں، وہ اب اس گورنمنٹ کے خلاف بول رہے ہیں کہ جی یہ تو تباہی ہے، یہ ایسے ہے ویسے ہے، انہوں نے کیا کرنا ہے، یہ تو چل ہی نہیں سکتے، اور اس طرح کی باتیں ہونے لگ گئی ہیں۔ اب ان کو دلاسا دینے کے لیے یہ کیا گیا ہے کہ جی نون لیگ کا ایک مشاورتی اجلاس بلایا گیا، اس کی بھرپور کوریج کروائی گئی کہ جی ان کو حوصلہ دیں، اس میں رانا ثناء اللہ صاحب کو بھی دکھا دیا گیا، میاں نواز شریف صاحب کو بھی دکھا دیا گیا، اس کی خصوصی کوریج کی گئی کہ یہ اداس ہیں، پریشان ہیں، مایوس ہیں، تو تھوڑا ان کی حوصلہ افزائی ہو جائے اور ان کی تھوڑی سی فیس سیونگ ہو جائے، اور یہ اصل معاملہ تھا اس اجلاس کو بلانے کا۔ باقی جناب اب بات یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ سمجھا رہے ہیں نواز شریف صاحب کو کہ جی یہ اب رویہ نہیں چل سکتا، اور اسی وجہ سے شاید آپ کو پرائم منسٹر بھی نہیں بنایا گیا کہ آپ کچھ کر نہ دیں، کچھ اپنی سوچ نہ لیں، تو میں تو ظاہر ہے کچھ بھی نہیں کروں گا، میں تو تابع دار ہوں، تو اس لیے ہمیشہ سے لاڈلا ہوں، آنکھ کا تارا ہوں، تو مجھے آگے کر دیا گیا، تو آپ سمجھے اس چیز کو۔ یہ جناب ہوا ہے، یہ اس وقت آپ دیکھیے کہ صورتحال ہے۔ اب اس پر بڑا زبردست تبصرہ ایک رضوان غلزئی جو صحافی ہیں انہوں نے کیا ہے، نوجوان صحافی بڑے اچھے، انہوں نے کہا ہے کہ شریف یا زرداری خاندان اتنے ہی انٹیلیجنٹ ہوتے تو آج ان کی بڑی بڑی سیاسی جماعتیں جعلی فارم 47 کی محتاج نہ ہوتی۔ انٹیلیجنٹ وہی ہے جس کو ساری دنیاوی طاقتیں مل کر بھی نہیں ہرا سکیں۔ اس میں ایک اور چیز عرض کر دوں آپ سے کہ نجم سیٹھی صاحب، میں سنوا بھی دیتا ہوں آپ کو، انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ زلزلہ ہے، زلزلہ نواز شریف کی سیٹ واپس ہونا، یہ زلزلہ ہے کہ بھائی یہ تو جو پرائم منسٹر بننے آیا تھا، اشتہار لگ گئے تھے اور پارٹی اس کے نام پر ہے مسلم لیگ نون، وہ اپنی سیٹ ہار گیا ہے، تو باقی کیا بچا، باقی کیا رہ گیا؟ یہ تو ساری پارٹی ہار گئی اس کا مطلب ہے، اور باقی ان کو زبردستی جتوایا گیا، یہ اور زیادہ ایک ثبوت ہو جائے گا۔ تو جس پارٹی کا سربراہ ہار جائے گا، آپ سوچیے اس کا کیا بنے گا، سمجھے، بلاول ہار جائے، زرداری ہار جائیں، ادھر عمران خان صاحب ہار جائیں تو الیکشن، تو کیا ہوگا وہ تحریک انصاف کا یا ادھر پیپلز پارٹی کا، ادھر دیکھ لیجئے مولانا صاحب ہار جاتے ہیں تو کیا حال ہوتا ہے، تو یہ سب آپ دیکھیں، اسی لیے وہ مولانا صاحب مایوس پہ رہے ہیں۔ تو یہ صورتحال اس وقت ہے کہ نون لیگ تو اس وقت ایسے لگ رہا ہے گھل رہی ہے، ختم ہو گئی، کیونکہ لوگوں سے جب آپ کا رابطہ نہیں رہا تو پھر آپ صرف طاقت کے جو محور ہوتے ہیں ان کے مرہون محنت ہیں، ان راہداریوں کے، وہیں پر جا کر آپ ماتھا ٹیکیں گے تو پھر ہی کچھ ملے گا۔ عوام تو ختم ہو گئے نا، اب آپ کی پاور تو نہیں ہے، آپ نیگوشیٹ کیا کریں گے، بھائی تمہارے ساتھ تو ہے ہی کوئی نہیں، تو تم یہاں کیا لینے آئے ہو، جو ہم تمہیں دے رہے ہیں بس اسی پر گزارا کرو۔ اب یہ معاملہ چل رہا ہے، مگر آپ دیکھیں کہ بڑے بڑے جو برج تھے رانا ثناء اللہ صاحب جیسے، نہ صرف الٹے ہیں بلکہ ان کا مستقبل بھی اب مخدوش نظر آ رہا ہے۔ اور یہ نجم سیٹھی صاحب کو سن لیجئے کیا کہہ رہا ہوں، وہ کہہ رہے ہیں 2 سیٹیں جو لاہور میں اڑ رہی ہیں کس کی ہیں، واضح بتا رہے ہیں۔ نواز شریف صاحب کی سیٹ اڑ جائے گی اور اون چودھری صاحب کی سیٹ اڑ جائے گی۔ نواز شریف اور نواز شریف کی اور اون چودھری کی سیٹ اڑ جائے گی۔ اون چودھری بھی بڑے آگے آگے تھے، بڑا ارد گرد پھر رہے تھے، تو اب دیکھیں ان لوگوں کا کیا حال ہو رہا ہے۔ یعنی پرویز خٹک نہیں نظر آتے، اب جہانگیر ترین فارغ ہو گئے، وہ لوگ جو کبھی الیکشنز ہارے نہیں تھے وہ نکل گئے، ہمیشہ کے لیے ان کی سیاست ختم ہوگی، تو اون چودھری کیا ہیں؟ تو نواز شریف کا جو ہے وہ بہت جھگڑا کہا جا رہا ہے، بہت بڑا جھٹکا کہا جا رہا ہے۔ اون چودھری صاحب کی سیٹ اڑ جاتی ہے تو کوئی خاص فرق نہیں پڑتا اس کے ساتھ، ٹھیک ہے، اچھا، مگر اگر نواز شریف صاحب کی سیٹ اڑ جاتی ہے تو یہ تو بہت بڑی ایک زلزلہ ہے۔ 40 کہ ان کا جو لیڈر ہے اسی کی آپ نے فرق کر دیا، اس سے بڑا دھکا کیا لگے گا نون لیگ کو؟ اب اس سے بڑا کیا دھکا ہوگا کہ وہی فارغ ہو جائیں نواز شریف، مطلب آنے والے وقت میں تو لیڈر ہی نہیں ان کا، وہ تو اڑ جائے گا۔ اس کے بعد جو شرمندگی کا باعث ہوگا کہ نواز شریف صاحب کو لاہور میں ان کا اپنا ہوم ٹاؤن جہاں اربوں روپے نون لیگ نے لگائے ہیں اور ڈیولپمنٹ اور یہ وہاں ریجیکٹ ہو گئے نواز شریف صاحب۔ اگر ایسا ہوتا ہے یہ 4 سیٹیں کھل جاتی ہیں، اور لگتا مجھے اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ یہ نجم سیٹھی صاحب کے الفاظ ہیں جو شریف خاندان کے بڑے قریب ہیں، نگران وزیر اعلیٰ رہے، 35 فنکشن کا الزام ان پر لگتا رہا، اور آپ دیکھیں کہ تو ان کی بڑے اندر کی خبریں ہمیشہ سے لاتے رہے، پی سی بی کے چیئرمین بنائے گئے، بار بار بنائے گئے، تو وہ آپ یہ بات کر رہے ہیں، تو اسی سے آپ اندازہ لگا لیجیے کہ حالات کتنے خراب ہو چکے ہیں۔ اللہ حافظ۔